जी अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं निगार। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज एक नए वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं, एक तहलका खास खबर के साथ। जैसा कि आप लोग को मालूम है, पिछले 4 माह से चलने वाला बहुत ही इम्पोर्टेंट केस जो कि सुप्रीम कोर्ट की फुल कोर्ट में फुल बेंच में ज़ेर समाअत था, वो केस अपने पाए तकमील को पहुंच चुका है। लास्ट 2 डेज़ पहले उससे जो है समाअत उसकी मुकम्मल हुई, कार्रवाई मुकम्मल हुई और ये अब केस जो है फैसले की जानिब बढ़ रहा है और गालिबन कल इसका जो है फैसला अनाउंस कर दिया जाएगा। चांसेस हैं कि कल ये जो है फैसला जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के हवाले की सीट्स जो रिजर्व सीट हैं, जो कि सबका पीटीआई की जो है मेम्बरान की सीट्स हैं, उनकी जो रिजर्व सीट हैं जिसको मखसूस नशिस्तें कहा जाता है, जिनमें ख़वातीन की नशिस्तें भी शामिल हैं और मखसूस जो है अक़लियतों की नशिस्तें भी शामिल हैं, वो केस अपने पाए तकमील को पहुंच चुका है और कल इसका फैसला मुमकिन फैसला मुतवक्के फैसला कल आने वाला है। और ये फैसला किस उसके हक में जाएगा? क्या काजी फैज़ हमेशा की तरह जैसे पीटीआई से बल्ला जब लिया गया, कहा गया कि ये 22 जो फैसला है, कादी अपनी जो है अनाप पे अपनी पसंद पे ये फैसला उन्होंने डिक्लेयर किया, ये अनाउंस किया, ये फैसला उन्होंने अपनी पसंद नापसंद की बुनियाद पे ये फैसला किया और बल्ला पीटीआई अपना ये शिकवा करती है पाकिस्तान की जुडिशरी से कि उनके साथ नाइंसाफ़ी बरती गई। उसी तरह से मैजिस्ट्रेट आज जो है जजेस का एक बहुत बड़ा इजलास हुआ है, जिनमें तमाम जजेस जो इस केस को जिन्होंने देखा वो शामिल थे। उन्होंने ये केस देखा, जिन जिन जजेस के ज़ेर समाअत ये केस था, फुल कोर्ट में जितने भी जजेस शामिल हैं, वो तमाम जजेस का आज इजलास हुआ और इजलास में मुतवक्के जो भी फैसला था वो कल अनाउंस होना है, वो जो है अनाउंस किया जाएगा। कल किस टाइम अनाउंस होता है ये कहना कबल वक्त है, लेकिन कल मुमकिन ये है कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल का जो ये हक में ये फैसला जाएगा या उनके खिलाफ जाएगा, ये फैसला कल सुनाया जा सकता है। चांसेस हैं क्योंकि फुल कोर्ट बेंच जब समाअत करता है तो उसमें तो तमाम तर जो फैसले होते हैं वो मुशावरती फैसला होता है, वो किसी एक जज का फैसला नहीं होता, वो मुतवक्के वोटिंग होती है। उसमें मुतवक्के वोटिंग के बाद तमाम एक जो मुल्हिका फैसला होता है, जो तमाम जिनका आपस में मुशावरत होती है, मुशावरत के बाद जो एक फैसला होता है किसी एक जज का नहीं होता, वह तमाम जजेस के पे मुश्तमिल फैसला होता है। बहरहाल ये फैसला कल होने जा रहा है। चांसेस हैं, जो ज़राए से खबरें हैं, जो मेरे ज़राए हैं जिनसे मैंने तकरीबन कंफर्म किया है और जो मेरे ज़राए कह रहे हैं वो ये है कि जो फैसला है वो तकरीबन अब तक जो फैसला है वो इजलास के बाद जो फैसला हुआ वो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के हक में है, यानी कि पीटीआई के हक में है। सबसे ज़्यादा हामिद रज़ा की जो पार्टी है सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल, उसको जो है मखसूस नशिस्तें मिलने जा रही हैं। और लेकिन जब इजलास हुआ, इजलास के बाद का अगर मैं अब आपको अहवाल शेयर करूं, इजलास के बाद काजी फैज़ जो हैं उनकी जो है हालत ज़ार काफ़ी परेशान थे। वो काफ़ी जो वो चाहते थे, जो फैसला डिक्लेयर करवाना चाहते हैं, मैं नहीं जानता वो क्या चाहते हैं, लेकिन जो फैसला वो डिक्लेयर कराना चाहते हैं उस लिहाज से अगर बात की जाए तो काजी फैज़ साहब खासा परेशान नज़र आए हैं इजलास के बाद। लेकिन अब ये जो फैसला है क्या वाकई में सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के हक में जाएगा या नहीं, ये कहना कबल वक्त होगा। ज़राए की खबर बहरहाल आपको बता सकता हूँ वो ये है कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के हक में ये फैसला होने जा रहा है। चांसेस हैं कि ये फैसला जो है 5/6 के जो है वोटिंग से ये फैसला सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के हक में जाए। बहरहाल ये कहना सब कुछ कबल वक्त है कि फैसला अभी अनाउंस नहीं हुआ, फैसला चांसेस है कि कल अनाउंस हो। बहरहाल पीटीआई की तरफ से एक और नई हिकमत अमली तैयार की जा रही है। अगस्त में लॉन्ग मार्च की खबरें आ रही हैं, लेकिन ये लॉन्ग मार्च किस नौयत का होगा? ये लॉन्ग मार्च क्या इमरान खान खुद खोल देंगे या कारकुनान खुद निकलेंगे? नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं है। लेकिन ये एक बहुत बड़ी जो है शख्सियत है जो इस वक्त अलायंस का हिस्सा है, जो पीटीआई के अलायंस है अपना इस वक्त, जिसमें महमूद अचकज़ई साहब भी शामिल हैं, मौलाना फजल रहमान मुतवक्के शामिल हो सकते हैं। महमूद खान अचकज़ई इंटरेस्ट रखते हैं अगस्त में लॉन्ग मार्च का और इसकी क़ियादत महमूद खान अचकज़ई साहब ही करेंगे और तमाम पीटीआई के कारकुनान और बाकी पार्टियां जितनी भी इसमें शामिल है, अलायंस होगा जो, उसमें की जितनी भी पार्टियां उसमें शामिल होंगी, उसके कारकुनान शामिल होंगे। ये लॉन्ग मार्च इमरान खान की रिहाई, मैंडेट की वापसी का जो है ये बयानिया होगा और इस बयानिए पे डट के खड़े होंगे तमाम कारकुनान और इस बयानिए का जो है इसको एक बयानिया बनाया जाएगा कि इमरान खान की रिहाई होगी तो हम ये जो है लॉन्ग मार्च ख़त्म करेंगे। बहरहाल ये लॉन्ग मार्च होगा और ये पीटीआई की तरफ से कहा जा रहा है कि फैसला कौन लॉन्ग मार्च होगा, ये लॉन्ग मार्च होता है या नहीं
یہ ساری جو ہے خبریں قبل از وقت ہیں۔ آج پی ٹی آئی کی ایک پریس کانفرنس ہوتی ہے جس میں خالد خورشید احمد جو کہ پی ٹی آئی کی طرف سے ایکس جو ہے وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان رہے ہیں، انہوں نے واضح کہا ہے کہ آپ این او سی جاری کریں یا نہیں۔ آپ نے دیکھا کچھ دن پہلے این او سی پی ٹی آئی کا دوبارہ معطل کیا گیا، جلسے کی اجازت دے کے پھر دوبارہ جلسے کے جو این او سی تھا وہ معطل کر دیا گیا، اور پی ٹی آئی کی طرف سے بہت غم و غصہ پایا گیا، کارکنان میں بہت غم و غصہ پایا گیا، اپنی ہی قیادت پہ تنقید کی گئی، کہا گیا کہ یہ جو قیادت ہے یہ بالکل کسی قابل نہیں ہے، اپنی قیادت کو آڑے ہاتھوں لیا گیا۔ لیکن آج پی ٹی آئی کی ایک پریس کانفرنس تھی 4:15 بجے، اس کے بعد جو ہے اس پریس کانفرنس میں اس کا اگر میں آپ کو احوال بتاؤں، رؤوف حسن کی پریس کانفرنس تھی جس میں خالد خورشید صاحب نے بھی حصہ لیا، اور اس نے واضح کہا ہے، اپنا موقف بیان کیا، عوام کے سامنے رکھا۔ انہوں نے کہا کہ اب ہمیں کسی این او سی کی ضرورت نہیں ہے، محرم الحرام کے ایام چل رہے ہیں، اس کے بعد جی محرم الحرام کے ایام کے بعد ہم اپنا جو ہے یہ تحریک کو مزید جو ہے سٹرونگ کریں گے، اور کوئی این او سی نہیں لے گی پی ٹی آئی نے اپنا واضح موقف جو ہے اپنایا ہے کہ اپنا کوئی این او سی نہیں لے گی، پی ٹی آئی کسی بھی این او سی کی طرف نہیں جائے گی، اور اپنے این او سی کے بغیر ہم سڑکوں پر نکلیں گے، یہ ہمارا آئینی ہے کہ ہمیں کسی این او سی کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ خالد خورشید صاحب نے جو ہے بیان فرمایا ہے پریس کانفرنس کے دوران۔ بہرحال یہ 2-3 جو مین خبریں ہیں، اس کے بعد عدت نکاح کیس کی طرف آتے ہیں۔ آج سلمان صفدر صاحب نے جو ہے کل ہی اپنے دلائل مکمل کر دیے، لیکن آج پھر سے انہوں نے ٹائم مانگا تھا کہ میں مزید اپنے دلائل سٹرونگ دلائل دینا چاہتا ہوں۔ سلمان صفدر صاحب نے آج پھر دلائل دیے، اور آج کی کاروائی جو ہے تقریباً 3:30 بجے سماعت مکمل ہوئی، اور کل جو ہے لاسٹ ڈے ہے عدت نکاح کیس کا، اور کل جو ہے فیصلہ امید ہے کہ ڈکلیئر کر دیا جائے گا، اور امید ہے کہ پرسوں تک یہ فیصلہ سنا دیا جائے گا۔ کل چانسز ہے کہ فیصلہ محفوظ کیا جائے اور پرسوں یہ فیصلہ سنا دیا جائے، چانسز ہے۔ بہرحال یہ بریکنگ نیوز ہے، اور عدت نکاح کا جو فیصلہ ہے یہ بھی آپ کو میں بریکنگ نیوز دیتا چلوں گا، یہ کہ عمران خان کے حق میں جا رہا ہے۔ تقریباً جیسے کہ خبر امریکہ نے کل گزشتہ روز ایک پریس کانفرنس کی ہے جن میں صحافیوں نے آڑے ہاتھوں لیا خبر منیکا کو، اور خبر منیکا کا اگر آپ باڈی لینگویج کی بات کریں تو وہ اپنے باڈی لینگویج اس کا ساتھ ہی نہیں دے رہی تھی، وہ سینے میں شراب اور تھے، اور مسلسل صحافیوں سے گلا کر رہے تھے کہ میں آپ لوگوں سے بالکل کپخوا رہا ہوں، ڈر رہا ہوں، مجھے آپ لوگوں کو سخت سوالات کا سامنا ہے۔ ابھی خبر منیکا نے جو ہے ایک مزید درخواست دائر کی ہے بشرا بی بی کے حوالے سے کہ وہ اپنے جو ماہواری کا انہوں نے ایک حوال بیان کیا، میں اس کو اپنے بلاگ میں شامل نہیں کرنا چاہوں گا کیونکہ وہ ایک عجیب حد تک عزت کے حوالے سے جو ہے سیکشن بن جاتا ہے، اور انہوں نے بہرحال جو بھی کیا آپ نے خود دیکھا کہ پھر دوبارہ سے درخواست دائر کر دی ہے ہائی کورٹ میں۔ بہرحال یہ ساری خبریں جو ہیں قبل از وقت ہیں، لیکن جو مین بات ہے سنی اتحاد کونسل کو کل اپنی نشستیں مقصود نشستیں واپس ملیں گی یا نہیں، یا دوبارہ سے جو ہے پی ٹی آئی یہ جو ہے فیصلہ اس سے مایوس ہو کے دوبارہ کسی عدالت میں یہ فیصلہ چیلنج کرنے جائے گی۔ بہرحال یہ کہنا قبل از وقت ہے، کل جو ہے پی ٹی آئی کی طرف سے عدت نکاح کیس کا فیصلہ بھی ڈکلیئر ہونے کے چانسز ہیں، اور یہ جو فیصلہ ہے سنی اتحاد کونسل کے حوالے سے جو فیصلہ ہونا ہے مقصود نشستوں کا، یہ بہت بڑی بریکنگ نیوز ہوگی، اور یہ چانسز ہیں کہ سنی اتحاد کونسل کا یہ جو فیصلہ ہے ان کے حق میں جائے۔ چانسز آج کیونکہ اجلاس ہوا فل کورٹ میں، جن ججز نے سماعت کیا اس کیس کو، آج ان کا اجلاس تھا، مکمل مشاورت کی گئی، اور اس کے بعد جو احوال اگر آپ کو میں بتاؤں تو قاضی فیصل صاحب خاصا پریشان تھے۔ لگ رہا ہے کہ یہ جو فیصلہ ہے سنی اتحاد کونسل کے حق میں جائے گا۔ اب تک کی بریکنگ نیوز یہی ہے، اگر مزید کوئی ایسی خبر ہوتی ہے انشاءاللہ آپ کے اس ویلاگ کے ساتھ، اپنے اس ویلاگ کی توسط سے آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا۔ آپ سب سے ریکویسٹ ہے ویڈیو کو لائک کمنٹ اور شیئر کرنا مت بھولے۔ پاکستان پائندہ باد۔